थोड़ा सा हम डाइग्रेस करके ज़रा वापस टॉपिक के ऊपर आते हैं। आसिफ साहब, ये बताइएगा, ये जो अली अमीन गंडापुर साहब ने बात की है, इसका इस तरह से भी एक तज्जिया किया जा रहा है कि अगर रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा दिखाई गंडापुर साहब ने तो कुछ सूबे में मामलात गड़बड़ हो सकते हैं। अगर वो उन्होंने जो है ना वो ऑन बोर्ड ना हुए तो उनको भी ऑफलोड किया जा सकता है। क्या आप यहाँ तक मामला जाते हुए देख रहे हैं? और ये जो गंडापुर साहब बात कर रहे हैं, ये वाकई में मुखालफत करेंगे भी? देखें अलीना, गंडापुर साहब ने जो ये कहा है ना कि मैं किसी भी ऑपरेशन की मुखालफत करूँगा, ये वर्ड्स उन्होंने जो है वो जो कौमी इस्लामती की पार्लिमानी कमेटी थी वहाँ पे ये वर्ड्स नहीं कहे। और अब जो वो इंटरव्यूज़ में बातें कर रहे हैं वो बहुत सारी वो बातें कर रहे हैं जो कि उस फोरम पे उन्होंने नहीं कही जहाँ पे बतौर वज़ीर आला उनको बुलाया गया था और उनको सुना गया था। तो बुनियादी तौर पे इनके इन बयानात की टारगेट ऑडियंस ना तो वफाकी हुकूमत है ना वफाक के इदारे हैं। बेसिकली जो अली अमीन गंडापुर हैं वो पीटीआई की उस पॉलिसी को जो है वो तालिबान के और लोगों के सामने ला रहे हैं कि हम तो जो है तालिबान के ख़िलाफ़ ऑपरेशन के हमायती हैं। और वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जो हैं वो पीटीआई की तरह तालिबान के सामने जो है वो अच्छे बच्चे बनने की कोशिश कर रहे हैं कि जी इस जंग में हम जो हैं वो आपके ख़िलाफ़ उस तरह से नहीं हैं। और देखें ये कितनी गैर ज़िम्मेदारी की बात है कि आप सूबे के चीफ़ एग्जेक्टिव हैं और आप कोई मुतबादल भी नहीं दे रहे, कोई मुतबादल हिकमत अमली दें, कोई मुतबादल आप चीज़ दें कि जी ये नहीं तो ये होना चाहिए। आप सिर्फ ये कह रहे हैं कि मैं जो है कोई ऑपरेशन अगर होता है तो मैं नहीं होने दूंगा। भाई देखें, टारगेटेड ऑपरेशन तो ऑलरेडी हो रहा है और अगर फर्दर भी कोई ऑपरेशन होना है तो वो आप जानते ही हैं कि आप उसमें ख़ुद कितने रेलिवेंट हैं। लेकिन आपने तो इस बात का इजहार ही उस तरीके से नहीं किया उस फोरम पे जिस पे आपको सुना गया, जिस पे आपको बुलाया गया, जिस पे आपका फ़र्ज़ था कि आप अपना इख्तलाफी नोट वहाँ पे देते और कहते जी कि कोई ऑपरेशन हुआ तो मैं मुखालफत करूँगा या मैं इस्तीफ़ा दे दूँगा या हम अब इसमें नहीं हैं आपके साथ। वहाँ पर तो आपने इस तरीके से दो टोक कोई बात नहीं की। अब मामला ये है कि बुनियादी तौर पर जो केपी में उन्होंने फ़िगर दिया कि जी 34,000 टेररिस्ट है, ये भी गलत एक फिगर दिया उन्होंने, क्योंकि जो मैक्सिमम टेररिस्ट हैं केपी में वो 5,000 से 7,000 तक हैं। और वो भी क्योंकि आबादी के अंदर छुपे हुए हैं और इसलिए उनको एक तो ये एडवांटेज होता है पहल करने का और इस वजह से वो जो है वो उनके ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन है वो मोहतात किया जाता है कि वो आबादी के अंदर मौजूद होते हैं। अदरवाइज़ तो उनको 5-7 हज़ार बंदे जितने भी वो मुसल्ला हों जिस तरह के लेवल के भी, उनको वो आर्मी और ये सारे इदारे तो वो जो है वो सामने मंजर से ही गायब कर सकते हैं। क्योंकि सिर्फ केपी में जो हमारी पुलिस है वो तकरीबन 1,30,000 है। आर्मी और एफसी जो है वो मिलाएं तो कोई 2.25 लाख वो बनते हैं। तो जो टोटल नंबर है वो ये जो आर्मी और एफसी है ना ये तकरीबन 2.25 लाख बनते हैं। अच्छा। तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि 5 से 7 हज़ार टेररिस्ट को ना मार सकें। मसला ये है कि वो आबादी की शील्ड के अंदर रहते हैं और इस तरीके से काम कर रहे हैं। तो गंडापुर साहब की जो टारगेट ऑडियंस है वो बुनियादी तौर पे वफाक के ऊपर एक तो दबाव डालना है कि इनके ऊपर दबाव डाला जाए, लेकिन दबाव डालने के अलावा वो ना तो कोई हिकमत अमली दे रहे हैं ना कोई मुतबादिल कोई चीज़ जो है वो सामने ला रहे हैं। और दूसरी तरफ जो उन्होंने बातें की हैं उसमें 1-2 पहलू ऐसे हैं जिनके ऊपर गौर होना चाहिए। क्या? फॉर एग्जाम्पल उन्होंने कहा जी कि अफगानिस्तान से लोग आ रहे हैं, तो वो बताएं ना, चीफ एग्जेक्टिव हैं सूबे के, कोई तकरीबन 200 अरब रुपए लगे हैं बाढ़ के ऊपर, तो फिर भी अगर लोग वहाँ से आ रहे हैं तो आपने उसके ऊपर क्या एक्शन लिया है? या आपने पूछा है कौमी इस्लामती के इदारों से जी कि वो बाढ़ लगी हुई है तो दहशतगर्द क्यों आ रहे हैं? ठीक है, तो मैं ये समझता हूँ कि केपी की अगर बात करें तो उसमें मौलाना फजलुर रहमान शायद वज़ीर आला केपी से ज़्यादा अहम है कि उन्होंने इस ऑपरेशन की मुखालफत की है, तो उनको ऑन बोर्ड लेना चाहिए और उनसे भी बात होनी चाहिए कि आप इसकी कोई मुतबादल हिकमत अमली दें। जब प्रोविंशियल एक्शन प्लान उन्होंने बनाया है, वो टीओआरस वगैरह उन्होंने भिजवाए भी हैं वफाकी हुकूमत को, लेकिन वफाकी हुकूमत कोई तवज्जो नहीं दे रही है। अली अमीन गंडापुर साहब ये जानते हैं कि जो है ना उनके 7 में से जो 4 डिवीजन है ना केपी के, वहाँ पे लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज भी जो हैं वो मगरिब के बाद बाहर नहीं निकल सकती। ठीक है, खुद उनके बारे में आ चुकी हैं खबरें कि वो भत्ता देते हैं और उनके जो बयानात हैं वो भी ये बता रहे हैं, जब वो लोगों को ये कहते हैं कि फ़लाँ पार्टी देखो तालिबान के ख़िलाफ़ थी तो वो ख़त्म हो गई,
تو انہیں یہ سوچنا چاہیے کہ کیا وہ ملک کو دہشت گردوں کے رحم و کرم پہ چھوڑنا چاہتے ہیں کہ وہ ایک ڈری ہوئی حکمت عملی کے ساتھ جو ہیں وہ اس کو پروپیگیٹ کر رہے ہیں. لیکن میں آپ کو میری یہ رائے ہے کہ جو کے پی کے وہ لوگ جو جس طرح مولانا فضل الرحمان ہیں, یا ایون اس میں جب ہم اس میں بڑے فریم میں بات کریں تو بلوچستان کی بھی کیونکہ بات ہوئی تھی, اور بلوچستان کے بہت ساری پارٹیاں تو پارلیمنٹ میں نہیں ہیں اور جو ہیں وہ آئی نہیں تھیں, تو ان کے ساتھ بھی بات چیت بہرحال ہونی چاہیے اور مولانا کو بھی راضی کرنا چاہیے, اور ایک عوامی جو حمایت ہے وہ بہرحال اس آپریشن کے ساتھ ہونی چاہیے. لیکن علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ اس وقت صرف وفاق کے اوپر جو ہے وہ پریشر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور وہ یہ سیاسی فائدہ لینا چاہتے ہیں. بالکل سر, پوائنٹ آ گیا. 2-3 سوالات ہیں, میں کراس کویشچن بھی کروں گی فخر سے, لیکن مظہر عباس صاحب کا تجزیہ پہلے لیتے ہیں. مظہر صاحب, یہ جو بیان ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, میں کل بھی شاید یہ بات ہوئی تھی کہ پورے پاکستان میں جو 2014 میں آپریشن شروع ہوا تھا وہ آپریشن ختم نہیں ہوا. کبھی آپریشن تیز ہوتا ہے, کبھی رک جاتا ہے, کم ہو جاتا ہے. ایپیکس کمیٹیز اسی زمانے میں بنی تھیں, وہ ایپیکس کمیٹی آج بھی موجود ہے, صوبائی ایپیکس کمیٹی بھی موجود ہے, مرکزی ایپیکس کمیٹی بھی موجود ہے, اور وہ بنائی اسی وجہ سے گئی تھی کہ اس میں آرمی کا بھی انپٹ آتا ہے, اس میں سویلین گورنمنٹس کا بھی انپٹ آتا ہے. جو علی امین گنڈاپور کا بیان ہے وہ سیاسی بیان ہے, ٹھیک ہے, اور چونکہ اس وقت تحریک انصاف کی حکومت بھی ہے اور تحریک انصاف کی حکومت وہاں 2013 سے ہے, تو 2013 سے اب تک علی امین گنڈاپور جو ہے ان کو یہ بتانا چاہیے کہ پولیس اتنے 13-14 سالوں میں پولیس میں کتنی امپروومنٹ آئی ہے, پولیس کی کتنی ٹریننگز ہوئی ہیں, پولیس جو ہے وہ ٹیررسٹ اسکواڈ سے ٹیررسٹوں سے لڑنے کے لیے تیار ہے, نہیں ہے تیار, کیونکہ ماضی میں تو ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آلموسٹ پولیس سرنڈر کر جاتی تھی بعض معاملات میں. لیکن کتنی اور خیبر پختونخوا واحد صوبہ ہے جہاں پولیس آرڈر 2002 آیا تھا, لیکن اس کے بعد اس طرح کی پبلک سیفٹی کمیشن وغیرہ جو اس کا حصہ تھے وہ اس طریقے سے معاف کیجیے گا اب آپریٹو نہیں ہیں. تو ایز کمپیئر ٹو پرویز خٹک کی جو گورننس تھی, محمود خان کی تھی اور علی امین گنڈاپور کی تھی, تو وہ بتائیں ان تینوں میں کیا فرق ہے یہ. اور جس طرح بھی آصف نے کہا کہ بہت سے ایسے علاقے جہاں اگر شام کو جو ہے وہ اسٹیٹ کی رٹ ہی نہیں ہوتی تو یہ پھر کون ذمہ دار ہے اس کا کس حد تک صوبائی حکومت ذمہ دار ہے. دیکھیے جو بات دوسرے پیرائے میں ہوتی ہے اور وہ میرا خیال ہے وہ نہیں کر پاتے علی امین گنڈاپور, یا ایون ہم نے فیڈرل گورنمنٹ کو بھی دیکھا ہے, آپریشن جب ہوا تھا تو اس میں طے ہوا تھا کہ آپریشن کے بعد کے جو اقدامات ہیں, اور خاص طور پہ فاٹا کے علاقے میں سابقہ جو فاٹا تھا, شمالی وزیرستان ہو, مالاکنڈ ہو, سوات ہو, اس کے بعد حکومتوں نے کیا ایکشن لینا تھا. جس چیز کا کرٹیکل انالیسز نہیں ہوتا وہ یہ کہ جو آپ نے ادھر کے لوگوں سے وعدے کیے تھے وہ وعدے آپ نے پورے نہیں کیے. جس طرح وہاں کے علاقوں کو ڈیولپ ہونا تھا وہ ان علاقوں کو آپ نے ڈیولپ نہیں کیا. اس کے بعد جس طرح وہاں نظام عدل قائم ہونا تھا وہ نظام عدل قائم نہیں کیا آپ نے. تو وہ جو بے چینی ہے وہاں کے شہریوں کی وہ یہی ہے کہ آپ نے جو اقدام آپریشن تو کر لیا آپ نے, اور ہمیں یہ بتا دیا کہ جی آپریشن کامیاب ہوا ہے, ہم نے دہشت گردی کا صفایا کر دیا ہے, لیکن کچھ عرصے بعد ان لوگوں کو پتہ چلا کہ وہ تو اپنی جگہ موجود ہیں, کہیں نہ کہیں سے آ جاتے ہیں, وہ اپنی رٹ قائم کر دیتے ہیں. اب ڈیائی خان یا ان علاقوں میں اگر آپ معلوم کر لیں کہ کس کی رٹ ہے, تو یہ صوبائی حکومت اس سے بچ کے نہیں جا سکتی. صوبائی حکومت کو اپنی بھی نااہلی قبول کرنی پڑے گی, اور وفاقی حکومت نے جو وعدے کیے تھے آپریشن فاٹا کو مرج کرنے کے بعد اور آپریشن کے بعد, وہ وعدے بھی پورے نہیں ہوئے. اس وجہ سے وہاں کے جو شہری ہیں ان کی بے چینی یہی ہے. یہی صورتحال بلوچستان میں ہے. جب بات گورننس وغیرہ کی ہوتی ہے تو بلوچستان کے معاملات کون لک آفٹر کر رہا ہے, اس میں کس حد تک صوبائی حکومت کا ان کا عمل دخل ہوتا ہے. یہی یہاں کے معاملات ہیں. آپ سندھ لے لیں اور پنجاب. سر ویسے آپ پولیس کی سپورٹ کا کہہ رہے تھے, اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ پولیس کی سپورٹ دینے کا تو گنڈاپور صاحب نے کہا اجلاس میں بیٹھ کے, ہمارے جو دونوں رپورٹرز ہیں ان سے کراس چیک کر لیتے ہیں بات.